बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे हुकूमत की जानिब से 25,000 की स्कीम में बड़ी और अहम तब्दीलियां कर दी गई हैं। पहले 25,000 का जो प्रोग्राम है वो 120 इजलाह के लिए हुकूमत की जानिब से शुरू किया गया। 120 इजलाह के जो रायशी उम्मीदवार थे, जो ख़ानदान थे, जो अफराद थे, उनको हुकूमत की जानिब से ये इमदाद दी जाती थी और इसके लिए अभी हुकूमत की जानिब से रजिस्ट्रेशन का भी आगाज़ किया गया था। लेकिन अब तरीक़ेकार तब्दील हो चुका है। हुकूमत की जानिब से इस प्रोग्राम में बड़ी अहम तब्दीलियाँ की गई है। अब नए तरीके से इस प्रोग्राम को शुरू कर दिया गया है। आपको मुकम्मल तरीक़ेकार बताएंगे हुकूमत की जानिब से 25,000 आपको कैसे दिया जा रहा है। और ये नोट कर लें, हुकूमत की जानिब से इस वक्त 25,000 के हवाले से 2 स्कीमें चल रही हैं। दोनों स्कीमों के बारे में आपको बताएंगे कि आप कैसे 25,000 रुपये की जो इमदाद है वो हासिल करेंगे। और हुकूमत की ये तरजीह है उन तमाम ख़ानदानों के लिए जो इस वक्त बेरोज़गार हो रहे हैं, जिनके पास रोज़गार नहीं है, उनको यहाँ पर मौका दिया जा रहा है। और ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हुकूमत की जानिब से ख़वातीन को भी सपोर्ट किया जाता है और मर्द हज़रात को भी सपोर्ट किया जाता है। तो आपने इस प्रोग्राम पर अप्लाई कैसे करना है और कौन लोग यहाँ पर आहिल होंगे, आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करेंगे। लेकिन इससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप इसको मुकम्मल देख लेते हैं तो आपको तमाम चीज़ें मालूम हो जाएगी और यकीनन हुकूमत की जानिब से आपको यहाँ से इमदाद दे दी जाएगी। तो इसलिए कोशिश करें जो आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं इसको मुकम्मल देख लें और सुन लें और समझ लें कि आपने अप्लाई कैसे करना है और इसका दुरुस्त तरीक़ेकार क्या है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आपने फिर इसको लाइक ज़रूर करना है। अगर आप लाइक करेंगे तो इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। अगर सब्सक्राइब कर लेंगे तो इससे आपका ये फ़ायदा होगा कि जो भी एहसास प्रोग्राम के हवाले से और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आएगी वो सबसे पहले आपको मिलेगी और आपको वो इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो अथेंटिक होती हैं, 100% दुरुस्त जो मालूमात होती है वो हम आप तक पहुँचाते हैं। तो अब यहाँ पर मैं आपको 25,000 की जो स्कीम है इसके हवाले से कुछ अहम पॉइंट्स हैं वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। नंबर 1, हुकूमत की जानिब से 25,000 की जो स्कीम है वो 120 इजलाह के लिए शुरू की गई है। 120 इजलाह अब यहाँ से 25,000 रुपये की इमदाद हासिल कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर अचानक हुकूमत ने एक बड़ी तब्दीली कर दी है। 120 इजलाह जिसके अंदर पूरे पाकिस्तान के इजलाह को शामिल किया गया था, जिसके अंदर अगर हम देखें पंजाब के अंदर तो 36 इजलाह है, लेकिन हुकूमत ने 120 इजलाह को यहाँ पर शामिल किया है। जबकि खैबर पख्तूनख्वा को देखें तो वहाँ पर बहुत कम इजलाह है, तकरीबन 27 इजलाह वहाँ पर होंगे। इसी तरीके से सिंध के अंदर और फिर बलूचिस्तान के अंदर और बाकी जो इलाके हैं वहाँ पर हुकूमत की जानिब से जो सिटी हैं उनको यहाँ पर इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है। तो अगर आपने यहाँ पर ये इमदाद हासिल करनी है और इस प्रोग्राम में शामिल होना है तो आपको इन पॉइंट्स के बारे में ज़रूर इन्फॉर्मेशन हासिल होनी चाहिए। और आपको मैं 2 काम बताऊँगा, ये काम आपको हर सूरत में करने पड़ेंगे। जब आप ये काम कर लेंगे तो इंशाल्लाह हुकूमत की जानिब से आपको आहल भी किया जाएगा और आपको यहाँ से इमदाद भी दी जाएगी। नंबर 1, हुकूमत की जानिब से पहली जो शर्त आयद की गई है वो कौमी शनाख्ती कार्ड की है। अगर आपका कौमी शनाख्ती कार्ड बना हुआ है और ये एक्सपायर हो चुका है तो आप इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बन सकते। तो इसलिए ज़रूरी है फौरी तौर पे अपना जो शनाख्ती कार्ड है अगर एक्सपायर हो चुका है तो इसको दोबारा से रिन्यू करवा लें और टोकन हासिल कर लें। टोकन से भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड नहीं है तो नया बनवा लें, फिर भी आपको यहाँ से इमदाद मिल सकती है। और अगर आप बच्चों के बेफारा बनवा लेते हैं तो इससे आपका ये फ़ायदा होगा कि हुकूमत की जानिब से एहसास वसीला तालीम प्रोग्राम के ज़रिए आपके बच्चों को 1500 से लेकर 4,000 रुपये की जो माहाना हुकूमत की जानिब से वसीला तालीम का वजीफ़ा दिया जा रहा है वो आपके बच्चों को मिलता रहेगा और इस तरह से उनके जो तालीमी अखराजात हैं वो भी पूरे हो सकेंगे। तो यहाँ पर आपने 25,000 के लिए अप्लाई करना है। 25,000 के लिए मैं आपको मुकम्मल प्रूफ भी दिखाऊंगा, क्योंकि पाकिस्तान पोवर्टी एवोल्यूशन फ़ंड एक बहुत बड़ा इदारा है जो तालीम के लिए काम कर रहा है, जो सेहत के लिए काम कर रहा है, गरीब लोगों को रोज़गार देने के लिए काम कर रहा है, गरीब लोगों के घरानों को चलाने के लिए फ़ंड्स दे रहा है। ये एक बहुत बड़ा इदारा है और इस इदारे के अंदर अगर आप अप्लाई करते हैं
کام کرنے کے حوالے سے، روزگار حاصل کرنے کے حوالے سے، تو تب بھی آپ کو سپورٹ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ امداد لینا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے بھی آپ کو سپورٹ کیا جاتا ہے۔ تو اب یہاں پر جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس کی بھی نئی اسکیم آ چکی ہے۔ جو میں آپ کو اسکیم بتا رہا تھا یہ پہلے والی اسکیم ہے، لیکن اب جو نئی اسکیم آ رہی ہے اس میں کیا پوائنٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ حکومت کی جانب سے اب 25,000 روپے کی جو امداد ہے وہ بھی آپ کو دی جا رہی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور اب تک تقریباً 10,06,115 خاندان ایسے ہیں جن کو حکومت کی جانب سے 25,000 روپے کی امداد دے دی گئی ہے۔ اور یہ جو اپڈیٹ ہے جو ہم آپ کو دے رہے ہیں یہ آپ حکومت کی جو سائٹ ہے وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ حکومت کی جانب سے باقاعدہ اس فگر کو شو کیا گیا ہے اور ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ہم نے 10 لاکھ جو خاندان ہیں ان کو 25,000 روپے کی امداد پہنچا دی ہے، اور اس کے لیے انہوں نے بہت بڑی محنت کیا ہے، اور ان کی کوشش ہے کہ روزانہ یہاں پر 1 لاکھ 2 لاکھ جو خاندان ہیں اس پروگرام میں جو شامل ہوتے جا رہے ہیں ان کو یہاں سے امداد دی جا سکے۔ اور اس کے لیے حکومت کی جانب سے کیمپ بھی لگائے جا رہے ہیں، کیونکہ بڑی تعداد میں لوگوں کو یہاں سے امداد دی جانی ہے۔ تو اس کے لیے ممکن نہیں ہے کہ احساس سینٹر بنائے جائے اور وہاں پر لوگ جائیں اور پھر وہاں سے امداد وصول کریں۔ اب ایسا سسٹم نہیں ہے۔ اب جو لوگ یہاں پر اہل ہوتے ہیں ان کو فوری طور پر حکومت یہاں سے رسپونڈ کرتی ہے اور ان کو یہاں پر امداد دیتی ہے۔ تو اب حکومت کی جو پالیسی ہے اس کے مطابق آپ کو 25,000 ملیں گے، اور یہ 25,000 آپ کو HBL بینک سے بھی مل سکتے ہیں، اس کی ATM مشین سے مل سکتے ہیں، اس کے علاوہ خیبر بینک اور بہت سارے بینکس ہیں جن کے ساتھ حکومت نے معاہدہ کر لیا ہے۔ وہاں پر جا کر بغیر ATM کے، آپ کو ATM کارڈ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، بغیر ATM کے شناختی کارڈ کے ذریعے آپ اپنے جو پیسے ہیں وہ نکلوا سکتے ہیں۔ اور یہاں پر میں آپ کو ایک اور طریقہ بھی بتاؤں گا، اگر آپ نے 25,000 کی امداد کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرنی ہے تو آپ کے لیے ہیلپ لائن نمبر آ چکا ہے، جو کہ اسپیشل حکومت کی جانب سے جو 25,000 کی امداد ہے اس کے لیے بنایا گیا ہے۔ اگر آپ نے اس پر کال کر کے انفارمیشن لینی ہے تو یہاں سے بھی آپ کو انفارمیشن مل جائے گی، اور یہاں سے بھی آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ کو کس طریقے سے حکومت پاکستان یہاں پر سپورٹ کر رہی ہے اور آپ کو یہاں سے امداد دے رہی ہے۔ تو یہاں پر حکومت کی جانب سے جو پہلے اسکیم شروع کی گئی تھی اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو کاروبار کے لیے 25,000 سے لے کر 75,000 تک کی رقم فراہم کی جائے۔ 25,000 سے لے کر 75,000 تک کی جو رقم تھی یہ آپ کو اس لیے دی جاتی تھی تاکہ آپ اس سے کوئی اپنا کاروبار شروع کر سکے۔ لیکن اب بھی یہ پروگرام جاری ہے، لیکن یہ جو رقم ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں 25,000 سے لے کر 75,000 تک، یہ ایک ادارہ ہے اخوت جس کا پاکستان پورٹی ایولیشن فنڈ کے ساتھ جو ہے الحاق ہے، اور احساس کے ذریعے یہ پیسے دیتے ہیں۔ تو یہاں پر 3 سے 4 روز کے اندر آپ کو پیمنٹ دے دی جاتی ہے، اور یہ پیمنٹ لینے کے بعد آپ اپنا کاروبار شروع کرتے ہیں۔ جب آپ کا کاروبار چل پڑے تو اس کے بعد 3 مہینے کا یا 6 مہینے کا آپ ریلیکس بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو ماہانہ اقساط کی صورت میں جتنی رقم آپ نے یہاں سے لی ہے اتنی رقم آپ نے جمع کروانی ہے، اضافی آپ سے رقم یہاں سے وصول نہیں کی جائے گی۔ لیکن اب جو حکومت نے 25,000 روپے کی اسکیم شروع کی ہے یہ بینظیر ریلیف ہے۔ بینظیر ریلیف حاصل کرنے کے لیے صرف آپ نے یہ کام کرنا ہے، 8171 پر قومی شناختی کارڈ نمبر سینڈ کر دینا ہے۔ سینڈ کریں گے آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی۔ اور جن علاقوں کے اندر پانی آیا ہے وہ ان لوگوں کے لیے حکومت کی جانب سے یہ 4 ہیلپ لائن جو نمبر ہے وہ دے دیے گئے ہیں۔ ان نمبرز پر آپ رابطہ کریں، آپ بتائیں کہ آپ کو امداد نہیں ملی تو حکومت کی جانب سے فوری طور پر آپ کو یہاں پر یہ امداد پہنچائی جائے گی۔